बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। होप सो आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह ताला। कुछ मसरूफियत थी मेरी जिसकी वजह से व्लॉग जो है काफ़ी आपके पास लेट पहुंच रहा है। एक वीडियो देख रही थी स्क्रॉल डाउन करते हुए, इतनी अच्छी लगी, इतना ईमान बूस्ट किया उसने, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करनी चाहिए लाजमी। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को देख लें। Here are the 5 reasons why I became Muslim. Number 1, Prophet Muhammad. He wasn't just a man. He was a movement. I studied his life. He was called Al-Amin, the trustworthy. Long before Prophet, he led with mercy, lived with humility, and stayed uncorrupted by power. No scandals, no contradictions, just consistent character in public and in private. Number 2, the Quran, unchanged, unmatched. You can read the original Arabic today. Same verses, same rhythm, same message. No rewrites, no version 2.0, no contradictions. Just a book memorized by millions, filled with linguistic precision and patterns that still stump scholars today. Number 3, one creator. No confusion, no trinity, no divine drama, no celestial hierarchy. Just one God, eternal, unseen, and absolutely sovereign. The simplicity hit harder than any philosophy lecture I ever had. Number 4, built-in logic, not blind faith. Islam doesn't ask you to switch off the brain. It invites you to question, reflect, seek knowledge. One creator, no partners, no intermediaries. Worship is direct and every ritual has purpose. Number 5, science. Science that was there before science was. The Quran described the expanding of the universe, embryonic development, water as a basis of life, and gender plants, centuries before microscopes and telescopes. It wasn't a science textbook, so I didn't need to be. I got the fundamentals right. So, I didn't convert on impulse. I converted on evidence. मैं इस वीडियो को देखने के बाद इस नतीजे पर पहुंची कि ऐसी कौन सी चीज़ है रसूलुल्लाह की शख्सियत में, ऐसी कौन सी बात है कि एक नौ मुस्लिम इतनी तारीफ कर रहा है और 22 मुस्लिम हो रहा है। देखे ना कि जो पैदाइशी मुसलमान है ना, उनको अपने ऊपर फख्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उन्होंने क्या एफर्ट की इस्लाम के लिए, उसने क्या ऐसी नई चीज़ की इस्लाम के लिए कि जो तारीख में याद रखी जाएगी। अल्लाह का एहसान था कि उसको एक मुसलमान घराने में पैदा किया गया और आफ्टर डैट वो अपने आप प्रैक्टिस करता रहा जो उसके बड़े, उसके बाप दादा या पेरेंट्स करते रहे। लेकिन एक ऐसे घर में पैदा होना जहाँ पे कोई मुसलमान नहीं है, वहाँ पे अल्लाह आपके दिल में ईमान की रोशनी को दाखिल कर दे और फिर आप उसको सर्च करना शुरू कर दो एंड आफ्टर रिसर्च आप जो है मुस्लिम हो जाओ, एवर्ट ना रहो बल्कि रिवर्ट हो जाओ। हाय अल्लाह जी, ये कितनी प्यारी चीज़ है। यकीन करें यही लोग हैं जो फ्लॉप आगे हैं। मैं सोचती होती हूँ मोस्टली कि ऐसी कौन सी चीज़ थी, ऐसी कौन सी बात थी रसूलुल्लाह की शख्सियत में या इस्लाम में कि हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पता था कि मैं एक स्लेव हूँ, मैं जिस उमैया की गुलामी कर रहा हूँ वो एक काफिर है और इंतहाई सख्त है। तो जब मैं ईमान ले आऊँगा और उसी के खुदाओं का इनकार कर दूंगा, उसी के बुतों को मानने से इनकार कर दूंगा, तो मेरे ऊपर कितने जुल्म ढाए जा सकते हैं। बट नो, उन्होंने अपने ईमान पे कायम रह के एक मिसाल कायम कर दी। वो ज़मीन पे चलते थे तो अर्श पर उनके चलने की आवाज़ सुनाई देती थी। अल्लाह सुब्हान तआला ने इतना बड़ा रिवॉर्ड दे दिया क्योंकि वो हक को देख चुके थे, पहचान चुके थे और तस्लीम कर चुके थे। मैं हज़रत सुमैया के बारे में पढ़ती हूँ कि अबू जहल एक दरिंदा, इसीलिए तो उसको अबू जहल कहा गया, जहलों का बाप कहा गया। उसने एक औरत पर भी रहम नहीं किया, उसने उनको बिल्कुल एक कपड़े का जैसे दरमियान में कट लगा के इस तरह से चीर फाड़ दिया जाता है, एक औरत को इस तरह से उसने शहीद कर दिया। तो हज़रत सुमैया ने क्या देख लिया था रसूलुल्लाह की ज़ात में और इस्लाम में, उसने क्या देख लिया था, किस चीज़ ने उनको पलटने पे मजबूर कर दिया और फिर उसी पर डटे रहने पर मजबूर हो गई वो। और फिर इसी तरह जब मैं पढ़ती हूँ कि हज़रत समामा रसूलुल्लाह के बहुत बड़े दुश्मन हैं और वो एज ए प्रिजनर रसूलुल्लाह के पास है, 3 दिन का क़याम है। पहले तो उनको तबलीग समझ में नहीं आई, इस्लाम समझ में नहीं आया, रसूलुल्लाह समझ में नहीं आए, वो प्रॉपर इनकार करता जा रहा है। फिर आखिर 3 दिन कैद में उसने ऐसी कौन सी चीज़ देख ली थी कि जब उसको रिलीज़ किया जाता है तो गुस्ल करके आते हैं, शावर लेके आते हैं और शहादा कहते हैं, मुसलमान हो जाते हैं और सारी दुश्मनियाँ बुला देते हैं और कहते हैं अल्लाह के रसूल, इस ज़मीन पर सबसे बुरा पहले आपका चेहरा लगता था और अब इस्लाम लाने के बाद आपसे प्यारा और खूबसूरत चेहरा कोई लगता ही नहीं इस ज़मीन पर। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। इतनी सारी एग्जाम्पल्स हैं, आप उनको देखें तो सही, आपके पास देखने वाली आँख होनी चाहिए। लेकिन अगर कोई कहे सूरज पूरी आबो ताब के साथ चमक रहा और आंखें बंद करके कहे कि सूरज नहीं चमक रहा, तो उसके बारे में क्या ही कहा जा सकता है। फिर तो उनके बारे में कुरान से ही कहता है सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, कि ये गूंगे बहरे और अंधे हैं, यानी इनके पास कान हैं, आँख हैं, दिल है, अवेयरनेस है, उसके बावजूद ये हक को नहीं पहचान सकते। तो फिर
آپ کو اللہ کے عذاب سے جو موسٹلی یہ انسانیت کا پرچار کرنے والے کہتے ہیں نا اللہ ان کو کافی کو عذاب سے باہر نہیں نکالے گا تو وہ ان کو ان کے ہٹ دھرمی کی وجہ سے نہیں نکالے گا، کیونکہ انسان کو صرف پیدا کر دینا ہی اللہ کا مقصد نہیں تھا. اپنے مقصد کو تو پہچانو. اگر آپ کے پاس کوئی مقصد ہی نہیں ہے تو آپ میں اور جانور میں کیا فرق ہے؟ اسی لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کی ایگزامپل، جو جاہل انسان ہے جس کے پاس اویئرنیس کی کمی ہے، جس کے پاس لیک آف نالج ہے، تو اس کو کمپیئر کیا جانور کے ساتھ، کیونکہ جانور کا بھی تو ایک ہی کام ہے نا، اس کے پاس برین نہیں ہے، اس کے پاس سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے، وہ حق کو پہچان ہی نہیں سکتا، اور اس کا ایک ہی کام ہے صبح اٹھا کھا لیا، دوپہر ہوئی تو کھا پی لیا، رات ہوئی تو کھا پی لیا، بس ایک ہی تو اس کا کام ہے، اور کوئی اس کی زندگی کا پرپس ہی نہیں ہے. برڈس بھی یہی سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں جینے کے لیے، وہ بھی اپنے لیے دانا تلاش کر رہے ہوتے ہیں. اگر کوئی ایتھیسٹ، ایگنوسٹک یا کوئی ہندو یا کوئی کافر اپنے لیے خوراک تلاش کرنے کے لیے اپنے ذریعہ معاش کو تلاش کر رہا ہوتا ہے تو اس کو انسانیت تو نہیں کہا جائے گا. اس کو یہ تو نہیں کہا جائے گا کہ بھائی انسان کا کام ہی صرف اتنا سا ہے، اس کو جانور سے کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. جتنی ہی ایفرٹ ایک جانور کر رہا ہے، برڈز کر رہا ہے، تو اتنی ہی ایفرٹ اللہ کو نہ پہچاننے والا بھی کر رہا ہے، اور اللہ کو پہچاننے والا جو ہے وہ تو اسے بالکل ہی ڈفرینٹ ہے، کیونکہ اس نے اپنی زندگی کا مقصد تلاش کر لیا. کیونکہ آپ کو ابھی تک اس سوال کا جواب ہی نہیں ملا کہ آپ کو پیدا کیوں کیا گیا، آپ پیدا کیسے ہوئے ہو، جب آپ کو سائنس یہی جواب نہیں دے سکی کہ آپ کے اوپر اچانک موت کیوں آ جاتی ہے، آپ اچانک کیوں مر جاتے ہیں، اور ابھی تک کوئی اس کی میڈیسن تیار نہیں ہوئی کہ آپ کو زندہ رکھا جا سکے. تو پھر ضرور سوچیے گا کوئی تو کریٹر ہوگا، کوئی تو نبی ہے جو اتنا سچا، اتنا پیارا ہے، جس کے لیے کہا گیا کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. تو ان ساری چیزوں پر ضرور سوچیے گا کہ اسلام جو اتنی تیزی سے گرو کر رہا ہے وہ کیوں کر رہا ہے، جو اس کو اکنالج کر رہے ہیں، جو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، وہ کیوں کر رہے ہیں، ان کو کیا اس میں نظر آ رہا ہے. تو ہر طرح کی منافقت کو سائڈ پہ رکھ کے پوری ایمانداری کے ساتھ اپنے سوالوں کے جواب خود تلاش کیجیے گا، بجائے اس کے کہ کسی بھی بلیسفیمر سے جا کے آپ کویسچن کریں، اور وہ اسلام کی نفرت میں بھرا ہوا جس کو پیسہ مل رہا ہو اس کے خلاف بولنے پر اس سے سوال کریں گے، تو یہ ایمانداری نہیں ہوگی، یہ منافقت پر منافقت ہوگی. تھینک یو، اپنا خیال رکھیے گا، ضرور سوچیے گا. اللہ حافظ، السلام علیکم.